हाफिज तलहा, नाशीतुल इस्लाम, राजा मोहम्मद फैजान, ये 3 दोस्त हैं, तीनों गायब हैं। एक पिंडी से, एक चकवाल से, एक लाहौर से। और मुसल्लह लोग रात की तारीकी में चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल करके दरवाजे तोड़ के लोगों को उठा रहे हैं। यहाँ कोई कानून है? यहाँ कोई अदालतें हैं? यहाँ कोई निज़ाम है? तो मिस्टर चेयरमैन, मेरी एक तो ये दरख्वास्त है कि ये जो 3 हमें बूढ़े बाप फोन करते हैं, बूढ़ी माएँ फोन करती है, हमें बेआसरा बहनें फोन करती है मिसिंग पर्सन्स की। इसी तरह अब्दुल हमीद ज़हरी साहब, ये 10/4/2021 का इसका FIR दर्ज हुआ, इससे पहले ये उठाए गए हैं। अब्दुल हमीद ज़हरी, उनकी बेटी सईदा हमीद ज़हरी 2 साल से लगी है, उनके बच्चे लगे हैं बलूचिस्तान के, कोई अता पता उनका नहीं चल रहा। FIR भी 2 साल पहले दर्ज हो चुकी है। तो मेरी आपसे ये दरख्वास्त है कि ये जो लोग हैं, इनका मसला आप ह्यूमन राइट्स कमेटी को भेजें कि कम से कम हम वहाँ पे इसको डिस्कस कर लें। अब्दुल हमीद ज़हरी के मामले को, हाफिज तलहा के, नाशीतुल इस्लाम के, राजा फैजान के, वहाँ तो कम से कम डिस्कस कर लें, कुछ पता तो कर लें, मुतालिका हुकाम से पूछ तो लें कि ये क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। तो ये मेरी आपसे एक तो ये दरख्वास्त। रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं शाहिद मलिक हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल TV24 चकवाल। नाजरीन, कल एक फेसबुक पर मैंने एक पोस्ट देखी, एक वालदा की पोस्ट देखी, उसको ही मैंने उसकी जो बेचारगी थी वो देखी। उसने ये कहा कि मैं एक तलाक याफ्ता औरत हूँ और मेरा 17 साल का बच्चा नामालूम अफराद ने उठा लिया है। नाजरीन, ये नामालूम अफराद कौन है ये सब जानते हैं, नामालूम को सब मालूम है, लेकिन उस बच्चे को उम्र 17 साल बताई जाती है। नाज़रीन, मैं उस वक्त उन बच्चे के घर में मौजूद हूँ और यहाँ पर आप देखें अगर तो आपको कैमरामैन दिखा सके, ये उनके घर की हालत है। इनकी वालदा से मेरी अभी थोड़ी ऑफ द कैमरा मेरी जो बात हो रही थी और इनकी वालदा सिलाई कढ़ाई करके 6 साल का बच्चा इन्होंने पालना शुरू किया और उसके बाद 17 साल तक इन्होंने पढ़ाया। नाज़रीन, अब सिर्फ इस औरत से तल्लक है जिसका 17 साल का बच्चा अगवा हुआ है और ये वालदा 17 दिन, आज हफ्ता हो गया है, इस पूरे हफ्ते के साथ इस ने ना खाया है, ना पिया है, ना सोई है और ना ये चैन से चारपाई पे बैठ सकी है। नाज़रीन, अब जब जिसका बच्चा घर से गायब हो और उसको ये भी पता ना हो कि उसका बच्चा कहाँ है, तो आप समझ सकते हैं कि उसकी क्या हालत होगी। नाज़रीन, हमने पड़ोसियों के साथ भी हमारी बात हुई तो उनका ये कहना है कि बच्चा 5 वक्त का नमाजी था, इंतहाई सुलझा हुआ बच्चा था और उसकी हमने ऐसी कोई बात नहीं हुई। नाज़रीन, आपके वीडियो के आखिर में हम इंशाल्लाह पड़ोसियों से भी बात करवाएंगे। अब क्या सूरत हाल हुई, किस तरह ये सारा मामला हुआ, हम उनकी वालदा जो समीना बीबी हैं उनसे हम ये जानने की कोशिश करते हैं। मैं कुछ गुजारिश करूँगा अपनी बहन समीना से, ये प्लीज़ आप इस तरफ आइए और हमें थोड़ा बच्चे के बारे में बताइए। अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। आप पहले तो अपना तारुफ करा दें पूरा। मेरा नाम मीना है, मैं ज़ेवाल के गांव चक की हूँ। नशीतुल इस्लाम। अच्छा, मुझे ये बताइए कि आप नशीतुल इस्लाम की तरफ हम आते हैं। आपकी शादी यहाँ गांव में हुई थी, आपकी फैमिली बैकग्राउंड क्या है, आपके कितने बहन भाई, वालदा वालिद, क्या आपके क्या उसमें क्या है? मेरी शादी गांव में नहीं हुई है जी मेरी शादी आज़ाद कश्मीर में हुई है। जी हम 3 बहन भाई हैं, एक मैं हूँ, एक मेरे बड़े भाई है और एक मेरे से छोटा भाई है। जी बड़े भाई फौत हो चुके हैं, वालिदैन भी फौत हो चुके हैं। एक छोटा भाई है जो मेहनत मजदूरी करके बच्चों को पाल रहा है। जी। मैं अकेली होती हूँ, घर है ये अम्मी की तरफ दिया हुआ है, मैं और मेरा बेटा है। अच्छा, ये बताइए, आपके ज़रिया इनकम हमने पता चला है आप सिलाई कढ़ाई करती हैं, आपके पड़ोसियों से हमें पता चला था कि आप सिलाई कढ़ाई करती हैं। तो अभी आपका ज़रिया माश क्या है और गुजारा कैसे हो रहा है? एक तो मैं सिलाई का काम करती हूँ, दूसरा मेरा बेटा जो है वो 15,000 महीना देते थे और उसकी तालीम का जो खर्चा है ना वो चल रहा था। तो अभी आपका बेटा जो है वो नहीं है, तो यानी आपको वो 15,000 की तो एक साथ ही आपको कुर्की होगी। मुझे मेरा बेटा चाहिए, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए। सही होगी। ना अच्छा, ये बताइए, अभी आपके बेटे की तरफ आते हैं। आपके बेटे का नाम नशीतुल इस्लाम है और भी ये बताइए कि आपका जो बेटा है वो किस तरह अगवा हुआ, किस तरह लोग आए, क्या हिसाब किताब था, किस टाइम पे आए, ज़रा तफसील से बताइए।
भाई हम रात को सोए हुए थे, तकरीबन 2:30 का टाइम था, जी 15 तारीख। हम रात को जब सोए हुए थे 2:30 बजे हमारे दरवाजे पे दस्तक नहीं हुई है। वो दीवार फलांग के अंदर आए हैं, 20-25 लोग थे काले कपड़ों वाले। सारे कमरे के सहन में थे या कहीं जी ऊपर? सहन तक आ गए हैं, ये हमारा मेन जो दरवाज़ा है बरामदे का, इस तक पहुँचे हैं। जी तो कहा है कि हम पुलिस वाले हैं, दरवाज़ा खोलें। मैंने दरवाज़ा खोला है तो सारे लोग अंदर आ गए। किसी पुलिस वाले ने अपना नाम बताया था, उसका नाम क्या था? नहीं, उन्होंने जो काले कपड़े पहने हुए थे उन पे भी किसी इदारे की तरफ से कुछ भी नहीं, ऊपर लोगो नहीं था, कोई लोगो नहीं था, कोई नेम प्लेट नहीं थी। कुछ भी नहीं था, सही हो गया। तो बिल्कुल सारे। अब आप बता रही थी कि वो दरवाजे तक आ गए। दरवाज़ा खोला हमने तो उन्होंने कहा हमने आपके बेटे को साथ लेके जाना है। मैंने पूछा, मैंने कहा भाई आप आए हैं तो आपके पास कोई इसके वारंट गिरफ्तारी हैं? तो वो खामोश रहे, कोई बात उन्होंने नहीं की है, बस इसी बात पे कि हमने इसको साथ लेके जाना है। मैं चूँकि औरत भी हूँ, रात का टाइम था तो उनके पास असला भी था, तो मैं किससे कहती, किसको बुलाती? फिर मेरे बेटे को वो उठा के साथ ले गए हैं। सही हो गया। और आज 10 दिन हो गए हैं, मैंने रात दिन हर जगह से पता किया है, मैं थाने में भी गई हूँ, मैंने एफआईआर भी करवाई है। तो जो मैंने करवाई है थाने वालों ने वो नहीं की है, उन्होंने अपनी तरफ से जो लिख के की है वो मेरे केस को कमज़ोर करेगी। जी, तो आपके बेटे की उसके बाद कहीं मुलाकात हुई, कोई आप मिली, कहीं मिलने की जगह दिया गया? मेरे बेटे का मोबाइल बंद है, उस टाइम से उनके पास था, तो कोई मुलाकात भी नहीं हुई, कोई अभी तक सुराग नहीं मिला। मैं थाने में, डीपीओ के दफ्तर, सारी हर जगह पे जा जा के पता करती हूँ, ना कोई कॉल आई है किसी इदारे की तरफ से, ना कोई थाने से जब एफआईआर कराई है उधर से कोई बंदा आया है, कोई बंदा। आप पहले हैं जो इधर आए हैं मेरे घर। जी, तो आपने जो एफआईआर करवाई थी उनकी कोई कॉपी दी है, दरखास्त की कोई कॉपी दी है, उन्होंने कोई सबूत दिया आपको? जी दी है, वो मेरे अ, पास है। जी दिखाइएगा। नाज़रीन, ये जो बाजी ने जो दरखास्त दी है ये उसकी कॉपी है, प्रिंट कॉपी है, और इसके ऊपर क्या लिखा है मैंने अभी तक इसको नहीं पढ़ा। ये मैंने इनकी दी थी लेकिन उन्होंने नहीं की है, थाने वालों ने। ये इन्होंने जो दरखास्त दी है, ये अगर कैमरा मैन आपको दिखा सके, ये ऊपर से नीचे तक दिखाएं जो कुछ इन्होंने लिखा हुआ है। ये इन्होंने दरखास्त दी है जो थाने वालों ने नहीं की। और नाजरीन, इसके साथ ही हम आगे चलते हैं। जी, तो आप ये बता रही थी कि उन्होंने यहाँ पे आए और आपके बेटे को उठा के ले गए। जी आपने कोई आवाज़ पड़ोस वालों को, अड़ोस पड़ोस वालों को दी? नहीं भाई, वो उन सब के पास असला था, मैं शोर भी करती तो उन्होंने ले जाना था, मुझे पता चल रहा था उनके अंदाज से। सही हो गया। जी, मैंने कोई शोर नहीं उन्होंने किया कुछ इसका। बताया कि आपके बेटे को क्यों लेके जा रहे हैं? मैंने पूछा उनसे, मैंने कहा भाई आपके पास कोई वारंट गिरफ्तारी हैं या किसी इदारे की तरफ से हैं, या मुझे ये बताएं कि आप लेके जा रहे हैं तो मैं कहाँ पूछने जाऊँ अपने बेटे का। उन्होंने ये भी नहीं बताया, कहते हैं आपको थाने से पता चल जाएगा। सही हो गया। तो मैं जी जब थाने गई ना तो थाने वालों ने कहा ना आपका बेटा हमारे किसी थाने में भी नहीं है। फिर मैं डीपीओ के ऑफिस भी गई तो उन्होंने कहा नहीं है। फिर मुझे बता रहे हैं कि ना एजेंसी के पास है, चकवाल में किसी एजेंसी के पास भी नहीं है और थाने के पास भी नहीं है। सही हो गया। तो फिर मेरा बेटा कहाँ पे है? ज़मीन खा गई है कि आसमान? कोई समझ नहीं आता। नाज़रीन, जैसे कि मैंने शुरू में कहा था कि एक 17 साल का बच्चा जब उसको अगवा करते हैं, आप उठाते हैं, उसका कोई तरीका कार होता है, कोई एफआईआर होती है, कोई कागज होता है जिसके आप सबूत पे उठाते हैं। रात 2 बजे एक बच्चा, और 17 साल का बच्चा, और एक बेचारी औरत जिसके घर में और कोई मर्द नहीं है, उसके घर में आप दीवारें टाप के आते हैं। जब हम ऑफ एयर, अब चूंकि ये बात करी थी, छत के ऊपर थी, वो छत के ऊपर भी थे, सारा कुछ था। उन्होंने वो दरवाज़ा खोला, वो दरवाज़ा टूटा हुआ है। जब इसको खोलते हैं तो ये दरवाज़ा पीछे गिर जाता है। नाज़रीन, मैं आपको इस दरवाजे को दिखाता हूँ। ये इनकी आंख किस तरह खुली कि ये दरवाज़ा ऐसे गिर गया पीछे, ये ऐसे दरवाज़ा ये गिर जाता है। इसके अंदर बच्चे ने अपने छोटे छोटे परिंदे रखे हुए हैं। हमारा परिंदों से इस वक्त कोई तल्लक नहीं है, इसलिए हम तो ताला वगैरह तोड़ा और इस तरह उन्होंने अंदर दाखिल हुए। नाज़रीन, एक औरत, बेबस औरत क्या कर सकती थी?
اس سے جو کچھ ہوا، اس نے بچہ اس کے پاس تھا، وہی کل متاع تھی، کل جان حیات تھی جو اس نے ان کے سپرد کر دی۔ اب وہ کہاں ہے اس کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہے۔ ہمارے ساتھ گاؤں کے بالکل پڑوس میں، اگر آپ کو کیمرہ مین دکھا سکے تو یہ جو 7 دیوار ہے، اس دیوار کے ساتھ اگر آپ دیکھیں تو یہ 7 دیوار ہے۔ انہوں نے آواز نہیں دی، اور ان سے پوچھتے ہیں کہ جیسے یہ واقعہ ہوا تب آپ کہاں تھے اور آپ کو کیسے پتہ چلا؟ السلام علیکم سر، السلام علیکم۔ آپ کا نام سر؟ وعلیکم السلام۔ میرا نام محمد صفتر والد نور الدین، ضلع چکوال، تحصیل بھی چکوال، مقام چک مرا، سمینہ دا پڑوسی ہوں جی اس نال بیچاری نال بہت زیادتی ہوئی ہے۔ بچہ تقریباً بچپن تو لے کے 17 سال دی عمر تک ساڈے پڑوس اس گزارے، تو ہوں ماشاءاللہ بالغ ہونے دی حیثیت وچ ہے، نمازی ہے، 5 وقت نیک اوقار بچہ ہے۔ بہرحال زیادتی ہوئی ہے، جو کچھ ہوا ہے اس جی، کے ساتھ نہیں ہونا آپ کو چاہیے۔ کیسے پتہ چلا بچہ اغوا ہوا ہے؟ ہمیں رات کے 2 بجے انہوں نے بتایا، صبح سویرے تقریباً 8:30 بجے کا ٹائم تھا، سن معلوم ہوا۔ جی بڑا افسوس ہوا، ہو سکتا رات کو جاگ جاتا، کچھ ان کے پاس اسلحہ تھا تو جی، کچھ ہو جاتا، صحیح ہو گیا۔ کیونکہ بچہ نیک تھا، نیک آدمی کا ساتھ دینا فرض بنتا ہے۔ بس افسوس کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد کچھ نہیں کر سکتے۔ ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ بہت جلد بچہ اپنے ماں کے پاس ہوگا، اور ہم اس بچے سے بھی پوچھیں گے کہ کیا بات رہے، کچھ رہا۔ پہلا یوٹیوب چینل ہے جو اس بیچاری بے عورت کے ساتھ، آپ نے اس بچے کو اٹھایا اس لیے کہ اس کے پیچھے کوئی نہیں تھا۔ عمران ریاض کو اٹھایا، آپ نے ایاز امیر کو مارا، آپ بہت سارے صحافیوں کو مارا۔ اب آپ ایسا کام، ایسے کرتوت کیوں کرتے ہیں کہ جس کے اوپر کوئی آواز اٹھائے؟ اگر کوئی آواز اٹھائے تو آپ اٹھا لیتے ہیں۔ ناظرین، میری ایک دوست سے بات ہو رہی تھی تھوڑی دیر پہلے ہی، تو میں نے اسے پوچھا کہ مارشل لا کب لگے گا؟ اس نے کہا 9 اپریل 2021، جس دن حکومت ختم ہوئی تھی، جو رجیم چینج ہوا تھا، اس دن سے مارشل لا نافذ ہے۔ ناظرین، ہم سب لوگوں کے یہاں پر بولنے کا حق ہے، ہمیں آئین یہ اجازت دیتا ہے، وہ آئین جو کسی کتاب میں نہیں ہے، جس کے اوپر عمل نہیں ہوتا، تاہم ہمارا یہ حق ہے، ہم بولنے کا حق رکھتے ہیں۔ آج اگر 17 سال کا بچہ آپ کے کمر پہ تک پہنچ چکا ہے نا، تو آپ یہ سمجھیں، آپ یہ جانیں کہ کل تک اس گاؤں میں کسی کو یہ نہیں پتا تھا کہ اس طرح کا سوشل میڈیا یا یوٹیوب یا فیس بک پر کوئی بات کریں تو اٹھا لیا جاتا ہے۔ اب یہ ہر بچہ کرے گا، ہر بوڑھا بزرگ کرے گا، جب آپ ناانصافی کریں گے، یہ لوگ اٹھائیں گے۔ ناظرین، ہم نے پڑوسیوں سے گزارش کی ہے ان کے کہ آپ ہمارے ساتھ چلیں، اور ہم ان کے کمرے کے اندر، کیونکہ اکیلی عورت تھیں، تو پڑوسی ان کے بیٹھے ہوئے ہیں، اگر آپ کیمرہ مین ان کو دکھا سکے، یہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ہم ان کے پڑوسیوں کے ساتھ کمرے میں داخل ہوئے ہیں، اور ان سے باجی سے درخواست کر کے، ان کی بھابھی محترمہ بھی ہمارے ساتھ ہیں۔ یہ ان کے کمرے کی حالت ہے، چند چارپائیاں پڑی ہیں، اور یہ ان کے کمرے کے اندر یہاں پہ سامان کی حالت ہے۔ ایک کل متاع ان کی وہ سلائی کی مشین ہے، جس کے اوپر یہ اپنی محنت مزدوری کر کے اپنے بچے کا پیٹ پالتی ہیں، اپنا پیٹ پالتی ہیں، اور اپنے آپ کو پڑھاتی ہیں۔ سامنے کچن کو اگر آپ فوکس کر سکیں تو کچن کی حالت بھی آپ دیکھ سکتی ہیں۔ ناظرین، وکیل سے بات ہوئی ہے میری، اور وکیل نے ان کے بچے کا کیس لینے کو، پہلے تو کوئی چکوال کا وکیل تیار نہیں ہے، راولپنڈی کے وکیل نے 8 لاکھ روپیہ مانگا ہے، اور ان کے پاس چند پرندوں، جن کی آواز شاید آپ کو آ رہی ہوگی، اور ایک سلائی مشین کے علاوہ ان کے پاس کچھ نہیں ہے۔ میں ارباب اختیارات سے گزارش کروں گا کہ ان کے بچے کو بنا کسی تکلیف پہنچائے ان کے بچہ ان کو واپس کر دیں۔ بصورت دیگر ان لوگوں کو جو اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اور مخیر حضرات ہیں، ان سے اپیل کروں گا کہ ان کے بچے کے لیے کچھ چندہ وغیرہ جمع کر کے اور وکیل کرنے کی سہولت فراہم کریں۔ ہمارے ساتھ باجی موجود ہیں، باجی سے ہم ایک اور سوال کرنا چاہتے ہیں، اور باجی ذرا آئیے گا یہاں۔ باجی سے ہم یہ سوال کرنا چاہتے ہیں کہ باجی آپ یہ بتائیے کہ جب آپ کا بچہ اغوا ہوا ہے، ظاہر ہم اس کو مبینہ طور پہ اغوا ہی کہیں گے، کیونکہ اس کا کوئی پرچہ نہیں ہے، کوئی کہیں کوئی ثبوت نہیں ہے، تو گاؤں کے جو لوگ ہیں ان کا کیا ری ایکشن تھا،
آپ کی جو انکم ہے سلائی کی کام کرتی تھی اس کے اوپر کتنا افیکٹ پڑا ہے، اس کے بارے میں تھوڑا بتائیے۔ بھائی جب سے میرا بیٹا گیا ہے نا، جی میرے عزیز رشتہ دار، میرے گاؤں والے، میرے جاننے والے، انہوں نے مجھے نمبر بلاک کر دیا ہے، میری بات کوئی نہیں سنتا ہے۔ میں خود اتنی پریشان ہوں، کام بھی رک گیا۔ ایک تو میں گھر کا جو سامان تھا وہ بیچ کے بچے کو ڈھونڈنے میں لگی ہوئی ہوں۔ میرے گھر میں میرے گاؤں کے غریب لوگ آئے ہیں، لیکن میرے جو گاؤں کے کرتا دھرتا ان میں سے کسی نے مجھ سے رابطہ نہیں کیا ہے۔ میں تھانے میں درخواست لے کے گئی ہوں، ابھی تک تھانے کی طرف سے بھی کوئی بندہ میرے پاس نہیں آیا ہے۔ ناظرین، بے حسی کی حالت دیکھیں، اس معاشرے کی حالت دیکھیں، یہ مردہ معاشرہ ہے۔ یہ معاشرہ بھی کہنا، قوم کہنا ایک توہین ہے معاشرے کی، قوم کی۔ انسانیت ختم ہو چکی ہے اس معاشرے میں سے، کہ اگر ایک بندے کے اوپر پریشانی آئی ہے اور اس کو مبینہ طور پہ کہا جا رہا ہے کہ ایجنسی کے لوگوں نے اٹھایا ہے، تو لوگ ان سے اپنا تعلق، ناتا، واسطہ ختم کر چکے ہیں۔ ناظرین، ہمارے ساتھ ان کی باجی کی بھابھی ہیں، ایک ہی بھائی ہے ان کا جو ابھی اس وقت حیات ہے، بڑا بھائی فوت ہو چکا ہے، والدین فوت ہو چکے ہیں، اور اس کے پاس کوئی ان کا آگے پیچھے کوئی نہیں ہے ماں سوائے اس بھابھی کے۔ تو ان سے پتہ کرتے ہیں۔ باجی پہلے تو آپ اپنا نام بتائیے اور بتائیے بچے کے بارے میں آپ کیا کچھ بتا سکتی ہیں۔ میرا نام سمیرہ بی بی ہے، اور وہ بچہ بہت اچھا تھا، گھر سے کبھی نہیں نکلا تھا، ہمیشہ اس نے گاڑی رکھا، جب اسکول جاتا تھا تو یہ ساتھ جاتی تھی، جہاں بھی جاتا تھا ساتھ جاتی تھی، آج تک وہ دکان تک نہیں گیا۔ تو بہت اچھا بچہ تھا، اس میں ایسی کوئی بات نہیں تھی جس سے اس کو نقصان پہنچایا جائے۔ ناظرین، آپ نے ان کی بھابھی محترمہ کی میں الفاظ نہیں ادا کر پا رہا ہوں۔ ناظرین، یہاں پر شاید میں تھوڑی آواز بھرا رہی ہے میری یہ الفاظ کہتے ہوئے کہ اس طرح چیل کسی مرغی کے بچے کو بھی نہیں اٹھاتی جس طرح یہ لوگ انسانوں کو اٹھاتے ہیں۔ میری آپ سے ہاتھ باندھ کے گزارش ہے، میں کچھ چیلنج نہیں دے رہا آپ کو، کوئی آپ کو تکلیف نہیں دے رہا، کوئی غلط بات نہیں کہہ رہا، میں صرف آپ سے اتنی گزارش کر رہا ہوں کہ خدا را ہم انسانوں کو انسان سمجھیں، ورنہ پھر آپ کو خدا نہ خواستہ ٹکر کے لوگ مل سکتے ہیں۔ میری آپ سے اتنی گزارش ہے کہ اس والدہ جس کا پاس کل سہارا اس کا بیٹا ہے، نہ کوئی آگے نہ کوئی پیچھے، ایک بھائی، آپ اس بچے کو خدا را واپس کر دیں، درخواست کرتے ہیں اس بچے کو واپس کر دیں۔ اگر نہیں کریں گے تو کل ہر بچہ آپ کے خلاف ہوگا، آپ کس کس کو اٹھائیں گے، کس کس کا منہ بند کریں گے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔